Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum, dear students, friends, and listeners. Today we are going to learn a very interesting term, that is party whip. What is party whip? Party whip is relatively a much unfamiliar term. It is a new term because a state minister, federal minister, cabinet, पार्लियामेंट, ये ऐसी टर्म्स हैं जो कि आप रिपीटेडली सुनते हैं, फ्रीक्वेंटली आप इनको यूज़ करते हैं. पार्टी विप क्या है और ख़ास तौर पे पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसीज़ के अंदर पार्टी विप का क्या रोल है, इट इज़ वेरी मच नेसेसरी टू नो. सो पार्टी विप को अंडरस्टैंड करने से पहले हम विप टर्म को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं. यहाँ पर आपको एक पिक्चर नज़र आ रही होगी. ये पिक्चर किस चीज़ की है? ये एक हंटर है, एक चाबुक है. अगर हम विप वर्ड को, विप टर्म को उर्दू में अंडरस्टैंड करते हैं तो इट मीन्स कोड़ा. कोड़ा किसी को तब मारा जाता है जब वो राइट डायरेक्शन से इधर उधर हो जाता है. तो आप उसको ट्रैक पे रखने के लिए आप उसे कोड़ा मारते हैं, आप उसे हंटर मारते हैं, आप उसे चाबुक मारते हैं ताकि वो ट्रैक पे रहे. आपके पास अगर एक जानवर है और आपने उस पर सवारी की हुई है, सपोज़ आपके पास घोड़ा है और आप घोड़े पर सवार हैं, तो आप अपने रास्ते से जा रहे हैं. अगर वो आहिस्ता चल रहा है, आप उसे तेज़ चलाना चाहते हैं तो आप उसे एक चाबुक मारेंगे. या वो अगर रॉन्ग डायरेक्शन की तरफ जा रहा है, आप उसे राइट डायरेक्शन पे रखना चाहते हैं तो आप उसे चाबुक मारेंगे. तो यहाँ से एटलीस्ट कुछ चीज़ें आपको विप के बारे में क्लियर हो चुकी होंगी. अब हम चलते हैं इस टर्म की डेरिवेशन की तरफ. ये टर्म आई कहाँ से? दिस टर्म इज़ एसोसिएटेड विद ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम. बरतानिया का जो सियासी निज़ाम है उसके साथ ये टर्म जुड़ी हुई है, वहाँ से ये टर्म ज़्यादा कॉमन हुई. और इसकी हिस्ट्री ये है कि अगर इंग्लैंड के अंदर ये जो टर्म है दैट इज़ रिलेटेड विद अ स्पोर्ट ऑफ फॉक्स हंटिंग. फॉक्स के शिकार के लिए जब एक पैक ऑफ हाउंड्स को लेके जाया जाता था, यानी शिकारी कुत्तों के एक गोल के साथ जब फॉक्स को हंट करने के लिए, उनका शिकार करने के लिए जाया जाता है, तो वो शख्स जो कि उन हाउंड्स को, जो कि उन शिकारी कुत्तों को डायरेक्ट करता है ताकि वो सही डायरेक्शन में चलें, ताकि वो फॉक्स को चेज़ कर सकें, उनका ताक़ुब कर सकें. और इस बात को जो इंश्योर करता है कि जो पैक ऑफ हाउंड्स है वो इधर उधर भटके ना, बल्कि वो अपनी सही डायरेक्शन में चलता रहे ताकि वो फॉक्स को हंट कर सकें. तो उसको विपर इन कहा जाता है. अब ये जो विपर इन पर्सन है बिल्कुल उसी तरह से पार्टी विप है. तो सिंपली आप ये कह सकते हैं कि जो पार्टी विप है दैट इज़ रूल एनफोर्सर, दैट इज़ अ मैनेजर, दैट इज़ अ डिसिप्लिन टीचर. और अगर हम इसे प्रॉपरली डिफाइन करना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि पार्टी विप इज सच एन ऑफिशियल ऑफ अ पॉलिटिकल पार्टी who acts as the party's enforcer inside the legislative body. जो लेजिस्लेटिव बॉडी है, जो पार्लियामेंट है, चाहे आप उसके अपर चैम्बर की बात कर रहे हैं या लोअर चैम्बर की बात कर रहे हैं, जहाँ पर भी कोई लेजिस्लेशन हो रही है, कोई वोटिंग हो रही है, तो वो उस सारे प्रोसेस में उसका क्या काम है, उसने किस चीज़ को इंश्योर करना है कि जो पार्टी मेंबर्स हैं वो पार्टी लाइन को फॉलो करें, जो पार्टी मेंबर्स हैं वो डिसिप्लिन को मेंटेन करें, और जो पार्टी मेंबर्स हैं वो मैक्सिमम जो वोटिंग है उसको इंश्योर करें और वोट उसी तरीके से दें जिस तरीके से पार्टी चाहती है. यानी जो डिसीजन पार्टी लेना चाहती है, अगर कोई लेजिस्लेशन हो रही है, कोई कानून साजी हो रही है, तो अगर पार्टी चाहती है कि इस कानून को बनाया जाए, इसको सपोर्ट किया जाए, तो वो उसकी हाँ में वोट दें. और अगर पार्टी उसको रिजेक्ट करना चाहती है तो वो उसको रिजेक्शन के लिए वोट दें. और इसके अलावा अगर वहाँ पर किसी मेंबर को इलेक्ट करने के लिए वोटिंग हो रही है, जैसे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं पाकिस्तान की नेशनल असेंबली जो कि लोअर चैम्बर है पाकिस्तानी पार्लियामेंट का, तो वहाँ पर जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर, उनके लिए वोटिंग होती है, इलेक्शन होता है. इसी तरह से जो अपर चैम्बर है सेनेट, उसके प्रिजाइडिंग ऑफिसर के लिए जो चेयरमैन और वाइस चेयरमैन है उसके लिए भी इलेक्शन होता है. तो उस टाइम पे जो पार्टी विप्स हैं दे आर रिस्पॉन्सिबल कि वो इस चीज़ को इंश्योर करें कि जो पार्टी मेंबर्स हैं उस वो जो एक जमात है, पॉलिटिकल पार्टी है, उसके मेंबर किसको वोट दे रहे हैं और कैसे तरह से वोट दे रहे हैं जैसे कि पार्टी चाहती है. यहाँ पर एक पिक्चर आपको नज़र आ रही होगी, ये पार्टी विप है और पार्टी विप के हाथ में आप देख रहे हैं कि विप है, यानी हंटर है, चाबुक है. और इस हंटर और चाबुक से वो क्या कर रहा है, वो ये जो सारे पार्टी मेंबर्स हैं वो उनको डायरेक्ट कर रहा है टू रन इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन, टू गो इन ए पर्टिकुलर डायरेक्शन.
اگر ہم بات کریں پارٹی وپ کے رول کی، اس کے کردار کی، تو پارٹی وپ کا جو رول ہے، جو اس کی رسپانسبلٹیز ہیں، دے آر سو ڈائیورس. دیر آر ملٹیپل رسپانسبلٹیز آف اے پارٹی وپ. کیونکہ جو پارٹی وپ ہے دیٹ از ویری مچ کروشل ان اے پارلیمنٹری پولیٹیکل سسٹم. اسی لیے کئی جگہوں پر ایک چیف وپ ہوتا ہے اور دو اس کو اسسٹ کرنے کے لیے ڈیپوٹی وپس ہوتے ہیں. ان کی ڈفرینٹ رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں، اور ایک ان کی جو میجر رسپانسبلٹی ہے، ذمہ داری ہے، وہ کیا ہے کہ ٹو میک شیور the maximum number of their party members vote and vote the way their party wants. That is very important کہ صرف اس چیز کو انشور نہیں کرنا کہ ان کے پارٹی ممبرز ووٹ کریں، بلکہ اس چیز کو بھی انشور کرنا ہے کہ ان کے پارٹی ممبرز اسی کو ووٹ کریں یا اسی ڈائریکشن میں ووٹ کریں جس ڈائریکشن میں پارٹی چاہتی ہے. وہ اپنی جو انڈیویجول ان کی لائکنگ اور ڈس لائکنگ ہے اس کو فالو نہ کریں، اور وہ کسی اپوزیشن پارٹی کو ووٹ نہ دے دیں ڈیو ٹو سرٹن بینیفٹس. اس چیز کو انشور کیا جانا. سیکنڈ، پارٹی جو وپ ہے اس کا کام کیا ہے کہ وہ پارٹی ممبرس کی ایک لسٹ تیار کر لے جو کہ کسی بھی بل کے بارے میں بولنا چاہتے ہیں، یا جو ادر کنڈکٹ ہے اس ہاؤس کا، جو ادر بزنس ہے اس ہاؤس کا، اس کے بارے میں بولنا چاہتے ہیں. اور پھر وہ جو لسٹ اس نے تیار کی ہوگی ان ممبرس کی جو کہ کسی بل پر بات کرنا چاہتے ہیں، وہ پریزائڈنگ آفیسر کو وہ لسٹ ہینڈ اوور کر دے گا. اور جو پریزائڈنگ آفیسر ہے وہ پھر ان کو بولنے کے لیے کال کرتا ہے، ان کو اپرچونیٹی دیتا ہے سو دیٹ دے کین آسک کوسچنس. اسی طرح سے اس چیز کو انشور کرنا کہ جو پارٹی ممبرس ہیں وہ سیشن اٹینڈ کریں اور ووٹ دیں، اور ووٹس اپنی مرضی سے نہیں دیں، ووٹ دا وے دیئر پارٹی وانٹس. اور جب ووٹنگ ہو جاتی ہے تو پھر ان ووٹس کی کاؤنٹنگ کرنا یہ بھی پارٹی وپس ہی کرتے ہیں، کیونکہ جو پارٹی وپس ہیں ایکچولی دی مینٹین ڈسپلن. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ جو انٹرنل ڈیموکریسی ہے، یعنی ود ان دا پارٹی جو ڈیموکریسی ہے، اس کے لیے بھی پارٹی وپ کا ایک بہت امپورٹنٹ پارٹ ہے. اور جو پارٹی وپس ایکچولی دے سیکیور دا اٹینڈنس آف دا ممبرز ان دا ہاؤس، اور وہی گائیڈ کرتے ہیں، وہی ریسٹرکٹ کرتے ہیں ڈفرینٹ پارٹی ممبرس کو ٹو بی ان ود ان دا ڈائریکشنز وچ ہیو بین اسپیسیفائڈ بائی دیٹ پارٹی. اور بھی کچھ فنکشنز ہیں لائک ان کو ایڈوائس اور سپورٹ فراہم کرنا کسی بھی پارٹی ممبر کو ٹو انشور دیٹ پارٹی ڈیسیشنز آر کیریڈ آؤٹ. اور جو اپوزیشن پارٹیز ہیں ان کے ساتھ نیگوشیٹ کرنا تاکہ جو نمبرس ہیں بٹوین دا گورنمنٹ اینڈ اپوزیشنز آر کیپٹ ان بیلنس اف ممبرز آف پارلیمنٹ آر ایبسنٹ. آپ آج جا کے تو آسٹریلیا کی ویب سائٹ، پارلیمنٹ کی ویب سائٹ دیکھیے، نیوزی لینڈ کی پارلیمنٹ کی ویب سائٹ دیکھیے، یو کے کی پارلیمنٹ کی ویب سائٹ دیکھیے، اور دیکھیے کہ وہاں پہ ایون کہ آپ یو ایس کی پارلیمنٹ کی ویب سائٹ دیکھیے، یو ایس کانگریس کی ویب سائٹ دیکھیے، وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ جو رولنگ پارٹی ہے اس کا بھی چیف وپ اور ڈپٹی وپس موجود ہیں، اور جو اپوزیشن پارٹی ہے اس کا بھی چیف وپ اور ڈپٹی وپس موجود ہیں. انڈیا میں آپ کو نظر آئیں گے پارٹی وپس. تو پاکستان کے کیس میں آپ کے لیے ہوم ورک ہے، آپ نے سرچ کرنا ہے اور مجھے بتانا ہے کہ اس وقت پاکستانی پارلیمنٹ کا جو لوئر چیمبر ہے دیٹ از نیشنل اسمبلی، نیشنل اسمبلی میں رولنگ پولیٹیکل پارٹی کا چیف وپ کون ہے، اور کیا کوئی ڈیپوٹی وپس موجود ہیں یا نہیں ہیں، اپوزیشن پارٹی نے بھی کوئی وپ اپوائنٹ کیا ہوا ہے یا نہیں کیا ہوا. اسی طرح سے جو ہماری 4 پروونشل اسمبلیز ہیں، سندھ ہے، بلوچستان ہے، کے پی ہے اور پنجاب ہے، وہاں پر بھی رولنگ پولیٹیکل پارٹیز اور اپوزیشن پولیٹیکل پارٹیز کی وپس کے نیمز آپ نے مجھے کومنٹ سیکشن میں بتانے ہیں، تو مجھے پتہ چلے گا کہ آپ لوگوں کو واقعی سمجھ پہ آ گئی ہے اور آپ لوگوں کو جو میں نے ہوم ورک اسائن کیا ہے وہ بھی آپ نے کر لیا ہے. ٹیک گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.